अस्सलाम वालेकुम। वही जदों कुछ और यादें जो कभी कभार याद आती हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। जिस जमाने में हम लाडी में रहते थे उस जमाने में, क्योंकि मेरे वालिद साहब बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल प्लंज में आए हुए थे, पीआईए में उनको जॉब मिली। लेकिन कुछ अरसे के बाद ML52 के तहत उनको जॉब से बर्खास्त कर दिया गया, क्योंकि जो लोग भुट्टो दौर के अंदर भर्ती हुए थे उनको ज़िया-उल-हक साहब ने फारिग कर दिया। मेरे वालिद साहब, जबकि उनका किसी पॉलिटिकल पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं था, वो पाकिस्तान एयरफोर्स से रिटायर होने के बाद उन्होंने पीआईए में अप्लाई किया, जॉब मिली, लेकिन सूखे के साथ गीली भी जल गई। हम लोग क्या करते थे कि गर्मियों की छुट्टियों में, क्योंकि मैं शरारती बच्चा था, तो हम कोई ना कोई काम करते थे। मेरे अब्बा किसी वर्कशॉप में मुझे लगा देते थे कि ताकि मैं घर पे आके शरारतें ना करूं, बल्कि वहाँ वर्कशॉप में जाऊं। तो वहाँ पे उस ज़माने में एक वर्कशॉप थी वहाँ पे, मुर्गी खाना के ऊपर, शकील आटोज, उसके अंदर जाके मैं काम सीखता था। बेसिकली काम क्या सीखता था, शरारतें करता था। फिर उससे मज़ा नहीं आया, फिर एक चावल गोदाम था वहाँ पे 89 के ऊपर, वहाँ पे उस पे हम काम करते थे। और मैं क्या करता था, काम कम करता था, सारा दिन लतीफ़े सुनाते थे रहता था। और वो लोग बड़े खुश होते थे, मज़दूर होते थे, जो जाबिर होता था उनका इंचार्ज, वो भी कहता था कि यार तू लतीफ़े सुनाता रहे, नो प्रॉब्लम, काम हम कर लेंगे। फिर हर किस्म का कारोबार करता था, कभी कंडक्टरी कर रहा होता था। एक दफ़ा एक मेरा दोस्त था, गधा गाड़ी चलाता था, तो उससे मैंने कहा यार मैंने भी गधा गाड़ी चलानी है। क्योंकि क्या करते थे कि गधा गाड़ी में हम लोग मलीर नदी में जाते थे, वहाँ से रेत भरते थे और लोगों को डिलीवर करते थे। वो एक्सपीरियंस हुआ। फिर उसके बाद जनाब स्कूलों के सामने कभी चने बेच रहा हूँ, कभी पतीसा बेच रहा हूँ। हर वक्त हर सीजन के मुताबिक कोई ना कोई कारोबार करता था। रमज़ान में बर्फ़ लगाता था, तरबूज लेके आता था, तरबूजों को काट के बर्फ में लगा के बेचता था। अमरूद के बाग थे मलिर के अंदर, वहां से अमरूद लेके आता था, वो बेचता था। लेकिन कोई टाइम मिस नहीं करता था। फिल्में देखने का बहुत शौक था। वहां पे दो सिनेमा हॉल थे, आ, एक लालाजार था और उसके साथ एक दूसरा सिनेमा हॉल था, मेहताब। तो मैं क्या करता था वहां पे, वहाँ पे मेरे दोस्त थे सलीम खान, जो मेरे क्लास फेलो थे, उनके बड़े भाई का कारोबार था। वो बेसिकली जितना भी वहाँ पे हाफ टाइम के अंदर मूंगफलियाँ, कोका कोला और कंडेरियाँ, वो सारे का सारा खाने पीने का इंतजाम उनका था। तो हम क्या करते थे, मैं भी चला जाता था, फिल्में देखने का शौक था। हम जुमेरात की रात को पोस्टर बनाया करते थे, वहाँ पे उनके लिए बड़ा एक पोस्टर लिखा करते थे मैं और सलीम। और होर्डिंग होती थी। उसके बाद छोटे पोस्टर जो थे साइडों पे लिखते थे, आज शब को या जुम्मा सच एंड सच डेट से ये फिल्म आ रही है। तो वो हमें पैसे दिया करते थे, सिनेमा के जो मैनेजर साहब थे। वो टाइम बड़ा अच्छा गुजरा। फिर शरारतें बहुत बढ़ गई, ग्रुप बना लिया, एक छोटा सा माफिया गैंग बनाया वहां पे, छोटे छोटे बच्चों का, चिलर पार्टी का। और अब शरारतों में थोड़ी सी वाइल्डनेस आ गई थी। पहले तो वालिद साहब हर चीज़ को इग्नोर करते थे, वो समझाते थे। बाद में उनको पता चला कि नहीं, ये लड़का जो है थोड़ा सा ख़राब हो रहा है, क्योंकि उसमें एक लड़ाई हुई मस्जिद में, जिसमें एक बहुत बड़ा वायलेंस हुआ। तो खैर आई वॉज नॉट अ पार्ट ऑफ दिस, बट क्योंकि उस एटमोसफियर में हम रहते थे। पहली दफ़ा वालिद साहब ने बुलाया, उस दिन पहले तो ठुकाई होती थी, लेकिन उस दफ़ा उस दिन बड़ी ठुकाई, और बहुत ज़्यादा तरीके से उन्होंने मुझे जो झाड़ा, उसके साथ जो मेरे साथ उन्होंने किया। द फर्स्ट टाइम आई रियलाइज आई हैव नो रिस्पेक्ट इन दिस हाउस बिकॉज ऑफ माई एटीट्यूड। सब कुछ छोड़ दिया, कायदे आजम के मज़ार पे चला गया। कायदे आजम के मज़ार, मुझे वो दिन याद है अच्छी तरह, कि जैसे अबू ने मुझे एक दरख्वास्त लिख के दी कि स्कूल में ये दरख्वास्त हो और उसके बाद तुम घर मत आना, बिकॉज यू आर अ बैड इन्फ्लुएंस फॉर दिस हाउस।
اور وہ درخواست تھی کہ جناب عالی مؤدبانہ گزارش ہے کہ فدوی محمد وحید اختر کو پڑھنے لکھنے کا شوق نہیں ہے، اس لیے اس کو اسکول سے سبکدوش فرمائیں، اپنے آپ پہ رحم فرمائیں، اس پہ رحم فرمائیں۔ این نوازش ہوگی فدوی محمد وحید اختر، کلاس 9 B۔ مجھے نہیں اچھا لگا۔ خیر ملی اس دن میں بس سے نہیں گیا، ملی ندی کے اندر سے گزر گیا، میں نے جاتے ہوئے وہ پھاڑ دی اور سیدھا قائد اعظم کے مزار پہ اس دن گیا۔ مجھے یاد ہے کہ میں گورا قبرستان کے پاس اترا، وہاں سے بہادر آباد کی طرف سے ہوتا ہوا واک کرتے ہوئے آل دا وے قائد اعظم کے مزار پہ پہنچا اور جا کے قائد اعظم بابا سے بات کی اس نے، ایک بیوقوف بچے کی طرح، لیکن جو بات کی وہ بات آپ سے ضرور شیئر کروں گا۔ میں نے کہا قائد اعظم بابا آپ 11 ستمبر کو فوت ہوئے، آپ کی بڑی عزت ہے، پاکستان کے نوٹ کے اوپر بھی آپ کی تصویر ہے، میں 11 ستمبر کو پیدا ہوا ہوں لیکن گھر میں بھی میری عزت نہیں ہے، how my father disrespect me is not my father's fault but that is my fault and I want a right path۔ کیا آپ بابا جی بس میرے لیے دعا کریں، اللہ جی مجھے، مطلب قائد اعظم was like an inspiration, he was a pioneer, he was a founder of Pakistan۔ میں نے کہا آج میں آپ کے مزار پہ یہاں پہ سو رہا ہوں اور یہ کتابیں میں سر کے نیچے رکھ رہا ہوں، میں جب اٹھوں تو ساری کتابیں یاد ہو جائیں۔ خیر میں سو گیا وہاں پہ 3-4 گھنٹے سوتا رہا، اٹھا، کتاب تو کوئی یاد نہ ہوئی لیکن ایک راستہ مل گیا۔ اس کے بعد وہاں سے واک کرتے ہوئے میں سیدھا پہلے ٹی وی اسٹیشن گیا، صدیق منڈی کے پاس، وہاں پہ لیاقت ہاسپٹل کے پاس، ان کے سامنے کھڑا رہا، دیکھتا رہا فنکار جا رہے ہیں آ رہے ہیں، بڑا اچھا لگا۔ اس کے بعد واک کرتے ہوئے آیا ہے چندری گڑھ روڈ سے سیدھا ریڈیو پاکستان آیا، پھر ریڈیو پاکستان کے باہر کھڑا ہو گیا۔ خیر جی یہ 1 سال میرا اسی طرح گزرا اور میرا یہ ہوتا تھا کہ قائد اعظم کے مزار پہ جا کے پڑھتا تھا، اس کے ریڈیو پاکستان جاتا تھا، ٹی وی اسٹیشن جاتا تھا، محمد علی سوسائٹی میں گھوم گھام کے، کیونکہ لانڈی میں ظاہر ہے وہی ایٹماسفیئر تھا، وہی چیزیں تھیں، تو میں چاہ رہا تھا چینج آئے زندگی میں۔ خیر وہاں سے راستے کھلے، عمران پیرزادہ صاحب ملے اور لوگ ملے اور زندگی، اور ساتھ ساتھ جب میرا میٹرک کا ریزلٹ آیا I got a good number. My father was not expecting that کہ I'm going to get a good number because I was a very nasty child۔ والد صاحب شوق ہو کے کہنے لگے یار تو بھائی سمجھ نہیں آتی تیری تو، خیر بہت ساری ایسی چیزیں ہوئیں بیچ میں۔ پھر ایک دن میں نے والد صاحب کو کہا والد صاحب you know what میں لاہور جا رہا ہوں۔ کہنے کہ وہ کیوں؟ کہ ابو وہ یار پہ بس گھر سے جا رہا ہوں میں اس ماحول میں مس فٹ ہوں and I want to go، تو مجھے پیسے دیں۔ کہنے کہ جب تم خود جا رہے ہو تو پیسے کیوں مانگ رہے ہو؟ میں کہا نہیں یار ابو دو۔ خیر anyway I left for لاہور میں پیرزادہ کی جو کمپنی تھی رفیع پیر تھیٹر ورک شاپ، I started work there۔ اس زمانے میں ایک سرکس آیا ہوا تھا، پیک فرنج سرکس تھا، برٹش سرکس تھا، اس کے اندر کام کیا، پھر اس کے بعد لاہور آ گیا، تھیٹر کرتا رہا۔ anyway 9 سال گزرے جس کے اندر تھیٹر میں، وہاں پہ میں نے ڈانس کلاسز لیں، میوزک کلاسز لیں، کام کیا، پپٹ شو کیا، صبح کلاؤن بنتا تھا، رات تک کلاؤن بن کے لوگوں کو انٹرٹین کرتا تھا۔ I like it, I love it۔ پھر 89 میں ایک دم سے سب چیزیں چینج ہو گئیں۔ I left رفیع پیر تھیٹر ورک شاپ and I started my own theater called the Theatre Junction۔ خیر جی کہانیاں تو بہت زیادہ ہیں لیکن وہ جو بچپن کے دن، وہ جو مجھے یاد ہے ایڈمٹ کارڈ لینے کے لیے بورڈنگ جو ایجوکیشن آفس ہے مین، وہاں پہ ہم جاتے تھے، اسکول کے پرچے یاد ہیں، اسکول کے ٹیچرز یاد ہیں، اسکول کے اندر میں نے سب سے زیادہ سرٹیفکیٹ ایجوکیشن میں نہیں لیے، ڈرامہ، تھیٹر، ایکٹیویٹیز، فیسٹیوٹی، ان چیزوں میں لیے۔ تو میرا بھائی آیا 4 سرٹیفکیٹ لے کے، جس میں سے اس کے پاس تھا دا بیسٹ اسٹوڈنٹ in class, the best student in a school and first in a
फर्स्ट डिवीजन ना हाई स्कूल। 4 सर्टिफिकेट थे, मेरे पास 16 सर्टिफिकेट थे, लेकिन वो सारे के थे बेस्ट एक्टर, बेस्ट डायरेक्टर, बेस्ट म्यूजिक, बेस्ट ये। तो मैं अपने भाई को कहता था, लिसन, यू नो व्हाट, आई गॉट 16 सर्टिफिकेट एंड यू हैव ओनली 4। तो ये अपनी अपनी एक होती है, इंस्पायरेशन होती है, अपनी अपनी वो होती है, बट मजा बड़ा आता था। सईद भाई, ही वॉज माई फादर फिगर फ्रेंड एंड आई ऑलवेज, यू नो, उस बेचारे को मैं बड़ा तंग करता था। आज भी सईद भाई को कभी कभार होता है, बात होती है, हम लोग आपस में, भाई माशाल्लाह मेरी बेटी की शादी सईद भाई के बेटे से हुई है, तो आज भी सईद भाई और मैं बैठते हैं तो हंसते हैं पुरानी बातों पे। सईद भाई इज अ वेरी सीरियस काइंड ऑफ अ कैरेक्टर, बड़े सीरियस आदमी हैं, मतलब तंसो मजा थोड़ा सा दूर है उनसे, लेकिन है, इज अ गुड मैन। जुनूनी आदमी है, मोहब्बत इंतहा की करते हैं, उनकी मोहब्बत से बड़ा डर लगता है। सो ये है लाइफ, ये है जिंदगी, जिसको मैंने एंजॉय किया। थैंक यू, शुक्रिया।